बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। अहम तरीन खबर है, साबिक वज़ीर ख़जाना और अब भी मुस्लिम लीग नून के बारे में कहते हैं मिफ्ता इस्माइल साहब के मुझसे वो नाराज़ हैं, मगर मैं मुस्लिम लीग नून में हूँ, अगर टिकट देंगे तो उनकी तरफ से इलेक्शन भी लड़ूंगा। मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक बयान दिया। ये बयान किसी धमाके से कम नहीं है मिफ्ता इस्माइल का। उनके इस बयान की इस वीडियो में बात करेंगे। इमरान खान साहब के भांजे हफीजुल्लाह नियाज़ी के साहबजादे, इमरान खान साहब के फोकल पर्सन हसन नियाज़ी साहब को वकील हैं, और ख़ुद जो कुछ लाहौर में हुआ, गुज़श्ता कुछ दिनों में चीज़ें हुई, उसमें वकला के एक बड़े हिस्से को लीड कर रहे थे। हसन नियाज़ी साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का कहना है कि अगवा कर लिया गया है। इसकी भी बात करेंगे। जो कार्रवाई हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून रहनुमा मुसर्रत जमशेद चीमा के घर पर, उस कार्रवाई में आप वीडियो देखिए तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह से ये कार्रवाई अंजाम दी गई है। और वो जो मेरे कमरे का बेडरूम का दरवाज़ा तोड़ा गया, वो जो जुमला है जो आप बार बार सुनते हैं, रोज़ाना आजकल कई बार सुन रहे हैं, उस जुमले की बाज़गश्त इस कार्रवाई में आपको मुसलसल सुनाई देनी चाहिए। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन और क्रैकडाउन किया जा रहा है। इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मिफ्ता इस्माइल के बयान की बात। मिफ्ता इस्माइल ने एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू में मिफ्ता इस्माइल का ये कहना है कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो कुछ हुआ, वो ये कहते हैं कि वो अपोजिशन ने किया, और अपोजिशन की उस तमाम कार्रवाई में मिफ्ता इस्माइल का जुमला है कि फौज अपोजिशन के खिलाफ नहीं थी। बात यहां तक रहती तो ठीक था, क्योंकि फौज की जानिब से, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से और कुछ और लोगों की जानिब से कहा गया कि एपॉलिटिकल हैं। लेकिन मिफ्ता इस्माइल इससे आगे बढ़कर जो बात कर रहे हैं, वो बात गुज़श्ता कुछ दिनों में मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी कर चुके, दीगर लोग भी कर चुके। मिफ्ता इस्माइल ये कहते हैं कि फौज अपोजिशन के खिलाफ नहीं थी। फिर आगे बढ़कर कहते हैं कि बल्कि साथ दिया। आप ये जो मिफ्ता इस्माइल का बयान है, ये इस वक्त आप जो ये हेडलाइन देख रहे हैं, ये न्यू न्यूज़ की हेडलाइन है, और इसमें भी यही रिपोर्ट हो रहा है कि इमरान खान की हुकूमत हटाने में फौज ने साथ दिया। आर्मी चीफ, उस वक्त के साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा, उनके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुसलसल कहते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिराई। इमरान खान साहब कहते हैं कि उन्होंने मेरी पीठ में छुरा घोंपा। और अब मिफ्ता इस्माइल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, और रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो हुकूमत आई थी, उस हुकूमत में वजारत खजाना का मनसब संभालने वाले मिफ्ता इस्माइल ये कहते हैं कि साथ दिया। ये मिफ्ता इस्माइल साहब का बयान है। इस बयान से आपको इस सूरत हाल का अंदाज़ा होता है जिसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल बता रही है। ये बयान किसी धमाके से कम नहीं है। इसके बाद हसन नियाज़ी, ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ये जो इमरान खान साहब की पेशी थी, उसके मौके पर फिर मुकदमा हो गया। यहां आपने देखा कि किस तरह से जुडिशल कॉम्प्लेक्स की छत से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर शेलिंग की जा रही थी। ऊपर से कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से ही पत्थराव किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर, और खुद जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर से शेलिंग हुई, बाहर से शेलिंग हुई। पुलिस ने जिस तरह के इंतजाम कर रखे थे, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर ही दहशतगर्दी के पर्चे हो गए। हसन नियाज़ी वहां से अपनी जमानत करवा के बाहर आ रहे थे, और हसन नियाज़ी के साथ इस्लामाबाद के रिपोर्टर हैं शकील करार। ये उनका ट्वीट है जो आप देख रहे हैं। शकील करार बताते हैं कि हसन नियाज़ी बाहर आए और ये बताया गया कि जमानत हो गई है। इंतजार पंजोठा नहीं पंजोठा, ये लोग जो थे वो साथ थे, लेकिन उस मौके पर इस्लामाबाद पुलिस ने हसन नियाज़ी को बिठाया अपनी गाड़ियों में, एक बात नहीं सुनी और अपने साथ ले गए इमरान खान साहब के भांजे को। फिर बाद में शकील करार साहब ये बताते हैं कि बात यहां पर नहीं रुकी और हसन नियाज़ी को उसके बाद नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। गुज़श्ता कुछ 30 घंटों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद लोग गिरफ्तार किए गए हैं। सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोस सामने आई हैं जिनमें यह बताया जा रहा है कि एक 10 बरस के बच्चे को भी पुलिस अपने साथ लेकर गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की गिरफ्तारियों के लिए छापे मारे गए हैं, रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, और अगर वहां पर वर्कर नहीं मिलता तो उसके घर के लोगों को, बच्चों तक को पुलिस अपने साथ ले गई है, मुलाजमीन को पुलिस अपने साथ ले गई है। बाज़ मकामात पर ख़वातीन ने फिर ये कहा कि नहीं है वो घर पर, आइए आप हमें ले जाइए, हमें गिरफ्तार करके ले जाएं।
تو حسان نیازی کو پہلے اطلاعات یعنی کہ تھانہ رمنا لے جایا گیا ہے، لیکن اس کے بعد اب حسان نیازی شکیل قرار سینئر رپورٹر ہیں، ان کے مطابق نامعلوم مقام پر منتقل کر دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے حوالے سے شکیل قرار یہ رپورٹ کر رہے ہیں۔ 100 سے زائد گرفتاریاں ہو چکی ہیں۔ گزشتہ روز جو ہم نے دیکھا، مسرت جمشید چیمہ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہیں، اور جمشید چیمہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، ان کے ہسبینڈ، ان کے گھر پر پولیس پہنچی اور رات گئے پولیس پہنچی۔ پولیس نے ایک بڑی تعداد میں گھر کے سامنے وہاں پر کھڑے ہو کر پہلے بحث کی۔ مسرت جمشید چیمہ مسلسل ان سے بات کر رہی تھیں کہ آپ اس وقت کون سی ضمانت لینے آئے ہیں کہ عدالت میں پیشی ہوگی۔ مسرت جمشید چیمہ کی بحث ہوتی رہی، پولیس والے باہر موجود رہے، ایک خاتون اہلکار کو یہ ساتھ لے کر آئے تھے، اور اس کے بعد مسرت جمشید چیمہ کے گھر میں پولیس اہلکار جو باہر مسلسل موجود تھا، ان کا ایک ملازم، اس کو انہوں نے کہا کہ وارنٹ دیجیے، ہم وارنٹ دیکھنا چاہتے ہیں، پھر ہم آپ کو گھر میں داخل ہونے دے سکتے ہیں، ایسے آپ داخل نہیں ہو سکتے۔ تو پھر پولیس اہلکار دروازہ کود کر اندر داخل ہوئے، اور اندر داخل ہونے کے بعد پولیس اہلکاروں نے سائڈ سے جا کر جو ان کے کچن کا دروازہ ہے، جو سائڈ پر گلی میں کھلتا ہے، وہاں سے اس دروازے کو توڑنے کے بعد اندر داخل ہوئے ہیں۔ اندر داخل ہونے کے بعد پولیس اہلکاروں نے پھر اپنے لیے دروازہ کھولا، ان کے ساتھی اندر آئے ہیں، اور ان میں خاتون اہلکار بھی تھیں۔ پولیس نے جو کارروائی کی ہے، مسرت جمشید چیمہ بتاتی ہیں کہ ان کے بیڈ روم کا دروازہ توڑا گیا ہے۔ نہ صرف یہ کہ ان کے بیڈ روم کا دروازہ توڑا گیا ہے، بلکہ گھر پر ان کے جو پورا ریکارڈنگ سسٹم تھا، وہ ریکارڈنگ سسٹم بھی اپنے ساتھ پولیس والے لے گئے ہیں، اور ان کے گھر میں ایک سے زائد مقامات پر توڑ پھوڑ کی ہے۔ ایک ایسی جگہ جہاں پر گھر میں یہ جو تمام کمیونیکیشن کیبلز آتے ہیں اور ان کا ایک ہب ہوتا ہے، اس کو بھی توڑا گیا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ یہاں پر سی سی ٹی وی ریکارڈنگ کا سلسلہ موجود ہے، تو اس کو توڑ کر پھر تاروں کو وہاں پر ڈسٹرب کیا گیا۔ یہ تمام ویڈیوز آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں جو مسرت جمشید چیمہ کے گھر میں ہوا۔ یہاں پر بات نہیں رکی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ سوشل میڈیا پر یہ بتا رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور جو لاہور سے ڈیرہ اسماعیل خان جا رہے تھے، 3 مقامات پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے مطابق ان پر فائرنگ کی گئی ہے۔ بھکر میں اور دیگر مقامات پر وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پی ٹی آئی کے لوگ اور سوشل میڈیا پر بعض صحافی یہ بتا رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور پر پولیس کی جانب سے 3 مقامات پر فائرنگ کی گئی، لیکن ہمارا جو میڈیا ہے، خاص طور پر جنگ گروپ اور دیگر چینلز، وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور نے پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کی ہے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ علی امین گنڈاپور کے گارڈز کی ایک ٹیم ہے۔ ان کو اور ان کی ایک گاڑی کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اور اطلاعات یعنی کہ ان لوگوں کے بیانات بھی ریکارڈ کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ مختلف جگہوں پر ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے گھروں پر چھاپے وہ نہیں ہیں، تو بچوں کو اٹھا لیا گیا ہے۔ ان تمام حالات میں نیب کی جانب سے نذیر احمد بٹ صاحب، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد بٹ صاحب، چیئرمین نیب، ان کی جانب سے عمران خان صاحب کے خلاف جو کارروائی اس میں تیزی آتی ہم نے دیکھی ہے۔ عمران خان کو اب کل طلب کر لیا گیا ہے نیب میں، اور بشرا بی بی کی بھی طلبی ہے۔ ایک کو طلب کیا گیا ہے لاہور میں، ایک کو طلب کیا گیا ہے پنڈی میں، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے جو ہمیں مسلسل تیاری نظر آ رہی تھی کہ ان کو شہر شہر گھمایا جائے، مسلسل حاضریوں کے چکروں میں ڈالا جائے، وہ تیاری ہمیں اب بھی نظر آ رہی ہے۔ آخر میں ان حالات میں ایک آڈیو اور ریلیز ہوئی ہے۔ اس سے پہلے بھی یاسمین راشد صاحبہ کی ایک آڈیو ریلیز کر کے پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ پہنچا دیا گیا تھا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کی کوریج نہیں ہو رہی تھی تو اپنا میسج نہیں پہنچا پا رہے تھے، لیکن یاسمین راشد صاحبہ کی آڈیو چینلز پر چلائی گئی اور پاکستان تحریک انصاف کو بڑا فائدہ ہو گیا تھا۔ اب ایک آڈیو سامنے آئی ہے، اس آڈیو میں خواجہ طارق رحیم صاحب اور ثاقب نثار صاحب موجود ہیں۔ ان کی اس آڈیو میں مریم نواز شریف کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ بڑا اس پر غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ مریم نواز شریف کے بارے میں کس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ خواجہ طارق رحیم صاحب نے کہا کہ ان کا کچھ کریں، یہ بی بی جو مسلسل بول رہی ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ مریم نواز شریف نے ڈیم والا بابا، بابا زحمت، یہاں تک ہی نام نہیں دیے بلکہ انہوں نے جلسوں میں ان کی تصاویر وغیرہ بھی چلائیں، اور جج صاحبان کے بارے میں یہ جو گالی والی تصویر ہے، یہ تصویر بھی مریم نواز شریف صاحبہ نے ٹویٹ کر رکھی ہے۔ تو ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم ان کی گفتگو ہوتی ہے، اس میں خواجہ طارق رحیم کہتے ہیں کہ جواب دیں، ثاقب نثار صاحب کہتے ہیں کہ ایک جانور کا نام لے کے اس کی آواز کی بات کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اگر وہ یہ کرتا رہے تو کرتا رہے، وہ یہ نکالتا رہے،
उसको कोई जवाब तो नहीं दिया जाता। वो कहते हैं कि हमें बड़े तारड़ साहब ने समझाया था। अब बड़े तारड़ साहब वो गालिबन रफीक तारड़ साहब को कह रहे हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं, मुमकिन तौर पर उनकी बात हो रही है। अब उनकी जो औलादें हैं वो मुस्लिम लीग नून के साथ हम देखते हैं उन्हें हुकूमत में शामिल। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के बारे में उन्होंने ये बात की और साकिब निसार साहब कहते हैं कि वो जब चाहेंगे ख्वाजा तारिक रहीम साहब को कह भी देंगे कि इस सिलसिले में कोई कार्रवाई की जाए, कोई धमाका कर दें। और वो ये कह रहे हैं कि जवाब दइए, ठोकिए, इस तरह की गुफ्तगू हो रही है। और लोग पूछ रहे हैं कि काज़ी उल क़ज़ात किसको ठोकने की बात कर रहे हैं। तो ख्वाजा तारिक रहीम और साकिब निसार साहब की इस गुफ्तगू का ये मतलब भी निकाला जा रहा है कि अब इनको लीगल प्रोसीडिंग्स के ज़रिए जवाब दिया जाए और उस तरीके से इनको रिप्लाई करते हुए ठोका जाए जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जलसों में कर रही हैं। मुस्लिम लीग नून इस पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए, अपने रहनुमाओं के ज़रिए शदीद गम गुस्से का इजहार कर रही है। लेकिन क्रैकडाउन है जो जारी है और असद उमर हों या दीगर लोग ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस सूरत हाल में मुसलसल नोटिस लेने का मुतालबा कर रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।